न्यूज़ की जानिब से चौधरी शाहिद न्यूज़ और टीवी आज यहाँ पर टीवी की जानिब से मस्जिद में सब देखने और सुनने वालों को हमारी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह पाक आप सबको ऐसी हज़ारों नाज़रीन, पाक जापान न्यूज़ और टीवी ने आज यहाँ पर तोयामा कैन की मस्जिद में तोयामा के मुकीमों की तरफ से ईद मुबारक के मैसेज लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम। रफ़ाकत खान की तरफ से आल मुसलमानों को, सारे जापान में रहने वाले दुनिया वाले मुसलमानों सबको ईद मुबारक। शुक्रिया। सब पाकिस्तानी भाइयों को रमज़ान मुबारक और ईद की खुशियाँ सबको बहुत मुबारक। मेरी तरफ से सबको ईद मुबारक। तोयामा से अशरफ खान जोनी। मेरी तरफ से सब दोस्तों और जापान में रहने वाले सब भाइयों को ईद मुबारक। मलिक एहसानुल्लाह। जी, खालिद बुखारी, मैं तोयामा कैंस और मेरी तरफ से जापान में जितने भी पाकिस्तानी हैं और दीगर मुसलमान हैं उनको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राहत है, नगोया से हूँ और सब पाकिस्तानी भाइयों को, सब मुसलमान भाइयों को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। शुक्रिया। मेरा नाम सैयद मुदस्सिर अली है, मेरी तरफ से सब पाकिस्तानी भाइयों को दिली ईद मुबारक। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इरहाम है, सब लोगों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। शुक्रिया। नहींまだ学校行ってない？はい。お名前は？はい山足です。はい山足です。3歳です。5歳。तमाम पाकिस्तानी भाइयों को जो है वो ईद मुबारक हो। माह रमज़ान का मुबारक महीना गुजरा है जिसमें हमने इत्काफ किया, रोज़े रखे, कुरान पाक सुना। अल्लाह पाक ने उसके अजर में ये ईद का तोहफ़ा दिया है और तमाम मुसलमान भाइयों को चाहिए कि आपस में प्यार मोहब्बत बांटें और मसाजिद में भी इसी तरह प्यार मोहब्बत की बातें चले। दीनी मतलब मसलक के जो इख्तलाफ हैं उनको एक तरफ रखते हुए तमाम को चाहिए कि इकट्ठे बैठें, मिल बैठे और प्यार मोहब्बत बांटें आपस में। हमारा मत हमारा नारा है प्यार मोहब्बत सबके लिए। और बहुत सारी तमाम पाकिस्तान को ढेर सारी हम तोयामा वालों की तरफ से ईद मुबारक कबूल। जी, मेरा नाम मोहम्मद मुमताज़ अहमद तोयामा कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद आसिफ खान, तोयामा शहर से सब लोगों को, सब मुसलमान भाइयों को ईद मुबारक, बहुत बहुत दिली ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ताहिर है और मेरा तोयामा से ताल्लुक़ है। मेरी तरफ से जापान में रहने वाले तमाम मुसलमान भाइयों को बहुत बहुत ईद मुबारक। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मलिक साजिद तोयामा से सब हजरात को मेरी तरफ से सब मुसलमानों को ईद मुबारक हो। शुक्रिया। शुक्रिया। महबूब अहमद तोयामा की तरफ से अहले तो जापान को ईद मुबारक। शुक्रिया। अच्छा, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जिसका मफहूम ये बनता है कि हलाक वो शख्स जो रमज़ान को पाए और उसकी मग़फ़िरत ना हो। अल्लाह ताला हमें रमज़ान की जो है नेमतों से फैज़याब होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मुझे ताहिर हुसैन कहते हैं मेरी तरफ से और यहाँ के तोयामा के तमाम भाइयों की तरफ से तमाम सुनने वालों को और तमाम देखने वालों को तहे दिल से ईद की खुशियाँ मुबारक हों और ईद मुबारक हो। शुक्रिया। अल्लाह ताला हम सबको जो है रोज़ों में जिस तरह हम अच्छे मुसलमान बने, पूरा साल भर ऐसे अच्छे मुसलमान रहने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन। शुक्रिया। शुक्रिया। जी शाहिद साहब शुक्रिया। मुश्ताक कुरैशी है मेरा नाम, आप तो खैर जानते हैं लेकिन व्यूवर्स के लिए बता रहा हूँ। आज मैं जापान में हूँ, वतन से दूर हूँ, वतन के लोगों की बहुत ज़्यादा याद सताती है, लेकिन मैं उनकी खुशियों में इतना दूर रहकर भी शरीक हूँ और मैं सबके लिए खुशहाली की और सेहतियाबी की दुआ करता हूँ और खुदा आपको भी खुश रखे। और ईद के दिन जापान में तमाम पाकिस्तानियों को मैं ईद की मुबारकबाद देता हूँ। और अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शेख ज़ुल्फ़कार है, टोक्यो से रहने वाला हूँ। मेरी इस तरफ से तमाम देखने वाले और सुनने वालों को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। पाक जापान न्यूज़ की जानिब से चौधरी शाहिद और पाक जापान टीवी की जानिब से सब देखने और सुनने वालों को हमारी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह पाक आप सबको ऐसी हज़ारों ईदां देखना नसीब फरमाए। और ख़ुसूसी तौर पर मेरे वालिदैन और मेरे दोस्त जो पाकिस्तान में हैं उन्हें भी मैं ईद मुबारक की इस खुशियों में शेयर करना चाहता हूं उनके साथ। नाजरीन, जापान में ये माह रमज़ानुल मुबारक इतना खूबसूरत गुज़रा है कि जिसकी मिसाल गुज़श्ता 40 सालों में जापान में नहीं मिलती। इसकी असल वजह क्या थी उस पर हम एक छोटा सा मुख्तसर रोशनी डालते हैं। सबसे पहले ये था कि यहाँ पर एसोसिएशंस हुआ करती थी जो इतनी ज़्यादा फॉल नहीं थी। फिर अचानक 2006 में एसोसिएशंस के इलेक्शन हुए और इलेक्शन होने के बाद 2007 में इलेक्शनों में एसोसिएशंस में दो ग्रुप तकसीम हो गए।
دونوں گروپوں کی وجہ سے حالات اتنے زیادہ کشیدہ ہو گئے کہ لوگوں نے ایک دوسرے کو فلاں مسجد میں نماز پڑھنے تک کے لیے منع کیا اور ایک دوسرے سے ملنے کے لیے منع کیا، اور اس وجہ سے اتنے حالات خراب رہ گئے، مسجدوں کی جو رونق تھی وہ بھی ختم ہو گئی، محفلوں کی رونق بھی ختم ہو کے رہ گئی، لوگ ایک محدود حصے تک محدود ہو کے رہ گئے، چھوٹے چھوٹے گروپوں میں بٹ گئے۔ پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ 2009 کے شعبان میں جاپان میں جو ہے ایک کمیونٹی میٹنگ تھی کہ 14 اگست جو ہے کیسے منایا جائے۔ اس 17 جولائی کا یہ واقعہ ہے کہ اس دن یہاں پر جب یہ کہا گیا کہ 3 ایسوسیشنیں آلریڈی کام کر رہی ہیں تو آج 4تھی ایسوسیشن بنا کر 14 اگست کا پروگرام کیوں بنایا جا رہا ہے، تو بہتر ہے اس پر سب لوگوں نے کہا کہ آپ اپنے ایسوسیشن کو اسٹرانگ کریں، جس پر شہزاد بیلم نے کہا کہ میں ایسوسیشن کا ریزائن کرتا ہوں، توڑتا ہوں، اور اگر میرے ساتھ ندا محمد اور ملک صاحب بھی اس چیز کو ایسوسیشنوں کو توڑتے ہیں۔ وہاں پر اس وقت یہ پاک جاپان ٹی وی کی طرف سے یہ پروگرام لائیو چل رہا تھا، جاپان پورے میں لوگوں نے دیکھا ہے کہ تینوں ایسوسیشنیں تلیل کر دی گئی، بلکہ ملک حبیب الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں آج کے بعد ہر قسم کے پولیٹیکل سے ریٹائر ہو گیا ہوں۔ اللہ کا یہ فضل جو ہمارے اوپر آیا ہے، یہ شعبان کا مہینہ تھا، 17 جولائی کا واقعہ ہے، اور اس کے بعد جاپان میں ایک ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ سب لوگ جو گروپوں میں تقسیم ہوئی تھی کمیونٹی، وہ آپس میں ملنا جلنا شروع ہو گئی، اور اس کے بعد جیسے ہی رمضان المبارک آئے، رمضان المبارک یہ جاپان کے پہلے تاریخ ساز رمضان المبارک تھے کہ جہاں پر ہر افطاری میں جو خواہ پیپل پارٹی کی طرف سے تھی یا مسلم لیگ کی طرف سے، متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے تھی یا ANP کی طرف سے، جس نے بھی یہ کی، خواہ وہ سیاسی تنظیمیں تھیں یا سماجی تنظیمیں تھیں، سابقہ تحلیل شدہ ایسوسیشنیں، ان کے جو سابقہ صدر تھے انہوں نے، اس کے علاوہ مذہبی تنظیموں نے، ہر جگہ پر کمیونٹی میں گہما گہمی دیکھنے میں آئی، اور ہر طبقہ، ہر مکتبہ فکر کے لوگ جو ہے ہر پارٹیوں میں شامل ہوتے رہے۔ یہ بہت بڑا خوشی کا مقام تھا کہ جو لوگ ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے وہ ایک دوسرے سے گلے مل رہے تھے، اور اللہ نے خصوصی طور پر پاکستان کے مسلمانوں پر اپنا خصوصی فضل کیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہاں پر افطاریاں بڑے زور و شور سے منائی گئی، اور ہر افطاری میں جو سب سے بڑی افطاری تھی وہ حافظ شاہد صاحب نے توچکی کین کے یوکی بلال مسجد میں کی، جہاں تقریباً 400 کے لگ بھگ پاکستانیوں نے شرکت کی، اور جس میں تقریباً کوئی ایسا پاکستانی نہیں تھا جو نہیں پہنچ سکا سوائے متحدہ قومی موومنٹ جاپان کے علاوہ۔ ان لوگوں سے کسی وجہ سے رابطہ نہیں ہو سکا، بعد میں انہوں نے کہا۔ اس کے بعد جو اور میجر پروگرامز ہوئے ان میں پیپل پارٹی کا پروگرام تھا جنہوں نے JU ٹوکیو میں کیا، اور جس میں تقریباً سبھی لوگ موجود تھے، اور یہ بھی اس کے بعد ایک بڑی پارٹی تھی۔ اس کے علاوہ جاپان کی ٹوکیو کی مشہور و معروف مسجد ٹوکیو جامع میں بہت بڑے پروگرام انعقاد کیے گئے افطاریوں کے، اور بہت ہی خوبصورت انداز میں وہاں پر عبد الرحیم ارائیں نے، ندا خان نے، اور متحدہ قومی موومنٹ نے، اور کئی لوگوں نے اپنی طرف سے وہاں پر افطاریوں کا اہتمام کیا، جس میں تقریباً بہت ہی خوبصورت ماحول تھا۔ کل آخری 29 رمضان کو جامع مسجد ٹوکیو میں متحدہ قومی موومنٹ جاپان کی طرف سے خوبصورت افطاری کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں متحدہ قومی موومنٹ کے لوگوں نے تقریباً ہوکائیدو سے لے کے تویاما تک جتنے ان کے عہدیداران تھے یا ممبران، انہوں سب نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ کے کچھ لوگ بھی گئے تھے وہاں پر، سابقہ ایسوسیشن کے صدر ندا محمد خان اچکزئی اور شہزاد بیلم صاحب بھی دیکھے گئے وہاں پر۔ پاکستان پیپل پارٹی کل متحدہ کے پروگرام میں شامل نہیں ہوئی، پتہ لگا کہ وہ لوگ کسی اور پروگرام میں مصروف تھے۔ بہرحال ایک چیز جو میں خاص طور پر آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان ایمبیسی کے ہمارے فرسٹ ہیڈ آف مشن جناب امتیاز احمد صاحب جو ہے، اس دفعہ جتنی افطاریاں جاپان میں ہوئی ہر افطاری میں وہ خود پہنچے اور انہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کی، اور باقاعدہ کافی دیر تک ہر افطاری میں رہے۔ اور آج عید کا دن جو کہ پاکستان ایمبیسی میں شاندار عید ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا تھا سفیر پاکستان جناب نور محمد جاطمانی صاحب کی طرف سے، جس میں صبح 10 بجے سے لے کے دوپہر 1 بجے تک لوگ آتے رہے اور جاتے رہے۔ یہاں پر عید ملن پارٹی چلتی رہی، بڑی شاندار پارٹی تھی، اور اس کی رپورٹ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاک جاپان نیوز اور پاک جاپان ٹی وی کی جانب سے میں ہوں چودھری شاہد۔ اللہ حافظ۔
टाइम्स और पाक जापान टीवी की जानिब से इब्राहिम चौधरी शाहिद, अल्लाह हाफ़िज़।